कराची में कहीं तेज़ कहीं हल्की बारिश का सिलसिला जारी। गुलशन हदीद और अतराफ में मूसलाधार बारिश। सुपर हाईवे कायदाबाद गुलशन इकबाल हसन स्क्वायर आई चंडीगढ़ रोड नॉर्थ कराची समेत कई इलाकों में बारिश। जाम शोरो नूरी आबाद सांगड़ में भी तेज़ बारिश से नदी नालों में तुगयानी। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। मीरपुर खास में बारिश से बिजली मुअत्तल, कच्चे मकानात को नुकसान पहुँचने का खदशा। लाहौर में भी वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। गुलबर्ग, कलमा चौक, जेल रोड, लारस रोड, वॉल्टन, गुरु मांगट रोड समेत कई इलाकों में बादल बरस पड़े। मुल्क के कई इलाकों में मानसून बारिशों से तबाही। मुल्तान में 48 साल रिकॉर्ड टूट गया। सिर्फ 2 घंटे में 147 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। पिंड दादन खान में नशेबी इलाके से रियाब, पानी घरों में दाखिल हो गया। शाहराएं नदी नालों में तब्दील, 2 गाड़ियां जमीन में धंस गईं। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बादलों ने रंग जमाया। करक में मूसलाधार बारिश, तक नसरती के मुतअद्दिद इलाके से रियाब आ गए। नदी नालों में तुगयानी, बारिश का पानी घरों और दुकानों में दाखिल हो गया। कोयटा में दश्त के इलाके में तूफानी बारिश से नदी नालों में तुगयानी। ट्रैक्टर ट्रॉली रोड क्रॉस करते नाले में जा गिरी, ड्राइवर को बचा लिया गया। आबादी ज़ियारत में सैलाब का पानी सेब के बागात में दाखिल हो गया। फल की फसल को बड़े पैमाने पर नुकसान। दहशत गर्दी को ख़त्म करने का वक्त आ गया। मुल्क दुश्मनों से अब कोई बात होगी ना ही रियायत। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए अफवाज पाकिस्तान को तमाम वसाइल मुहैया करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, दहशत गर्द पाकिस्तान की तरक्की और CPEC रोकना चाहते हैं। उनके मज़मूम इरादे नाकाम होंगे। आइन और सब्ज़ हिलाली परचम को तस्लीम करने वालों से बातचीत के रास्ते खुले हैं। बलूचिस्तान में दहशत गर्दी का मकसद मुल्क में खलफशार पैदा करना है। वज़ीर आज़म का जल्द बलूचिस्तान का दौरा करके ग्रैंड डायलॉग का इंदिया। कहा, बहुत जल्द बलूचिस्तान का दौरा करूंगा और वहां की सूरत हाल का जायजा लूंगा। वफाकी काबीना ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के लिए $20 अरब रुपए की मंजूरी दे दी। सदर और वज़ीर आज़म ने दहशत गर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करने का हुक्म दे दिया। सदर आसिफ अली जरदारी से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की मुलाकात। बलूचिस्तान की सिक्योरिटी और अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। आसिफ जरदारी ने कहा, बलूचिस्तान में सिक्योरिटी की सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए हर मुमकिन इकदाम लिए जाएँ। दहशत गर्दों के मुकम्मल खात्मे के लिए मौसर इकदाम किए जाएँ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की वज़ीर आज़म से मुलाकात। बलूचिस्तान की सिक्योरिटी और मजमूई सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ ने कहा, दहशत गर्द हमलों का कोई जवाब पेश नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म ने दहशत गर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की हिदायत दे दी। बलूचिस्तान में कोई ऑपरेशन नहीं करने जा रहे। ये सब दहशतगर्द एक SHO की मार हैं। आइंदा दिनों में इन सब का बंदोबस्त होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कोयटा में गुफ्तगू। कहा, चंद दिनों में इन दहशतगर्दों को अच्छा जवाब मिलेगा। जो ये सब कुछ करवा रहे हैं उनका घेरा तंग करेंगे। सरफराज बुगटी ने कहा, बलूचिस्तान गम की हालत में है। मुट्ठी भर अनासर तखरीबी कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं। दहशतगर्द मुसाफिरों को सॉफ्ट टारगेट देख कर निशाना बनाते हैं। दहशतगर्दों के साथ प्लान बनाने वालों का भी पीछा करेंगे। बलूचिस्तान में शहीद होने वाले जवानों की तदफीन कर दी गई। ISPR के मुताबिक दहशत गर्द हमलों के दौरान बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश करने वाले नाइक अब्दुल मजीद शहीद को डेरा गाजी खान में मुकम्मल फौजी एजाज़ के साथ सपुर्द खाक किया गया। सिपाही मोहम्मद सकलैन शहीद की खुशाब। सिपाही ज़ीशानुल्लाह की पिशावर में तदफीन। सिपाही मोहम्मद शहरियार को सरगोधा। सिपाही गुलाम मोहम्मद को सोहबतपुर में सुपर्द खाक किया गया। सिपाही जाकिर खान की भी सोहबतपुर में फौजी एजाज़ के साथ तदफीन। बलूचिस्तान में जाँ बहक होने वाले दीगर 11 अफराद को नमाज जनाजा के बाद आबाई इलाकों में सपुर्द खाक कर दिया गया। वादिय तीरा में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन फितना अल ख्वारिज के 25 दहशतगर्द हलाक, 11 जख्मी। ISPR के मुताबिक हलाक दहशतगर्दों में खारजी रंग लीडर अबू जर उर्फ सदाम भी शामिल। दहशतगर्दों से बहादुरी से लड़ते हुए 4 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशंस में फितना अल ख्वारिज, नाम निहाद लश्कर इस्लाम और जमातुल हरार को निशाना बनाया। कितनी बड़ी लेवल पे
ایک آپریشن ہوا ہے یا جو بھی اٹیک ہوا ہے اس کا کسی کو پتہ ہی نہیں چلا. یہ کیسے ہو گیا؟ یہ ہم کیسے مان لیں؟ بلوچستان میں دہشت گردی کے مسئلے پر حکومت اور اپوزیشن کی گرما گرمی. ایوان بالا میں اظہار خیال کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر سینیٹر شبلی فراز نے کہا بلوچستان میں جو ہوا وہ انٹیلیجنس کی ناکامی ہے. دہشت گردی پر لوگوں میں اضطراب پایا جاتا ہے. جو ماحول بن گیا ہے وہ بلوچستان کے حق میں ہے نہ پاکستان کے. امن و امان کی صورتحال بدتر ہے. ایسے حالات میں کوئی بھی خود کو محفوظ نہیں سمجھے گا. سربراہ NP ایمل ولی خان نے کہا نیشنل ایکشن پلان بہترین کاغذ کا ٹکڑا ہے. بدقسمتی سے آئین کی طرح نیشنل ایکشن پلان پر بھی عمل نہیں ہوا. دہشت گردی اور انتہا پسندی کو جہاد کے نام پر پروموٹ کیا گیا. ہم نے اپنے ملک کو داؤ پر لگا دیا ہے. کچھ لوگوں کو استعمال کر کے ایک صوبے میں افراتفری پھیلائی جائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہے ادھر لوگ بیٹھے ہوں یا ادھر لوگ بیٹھے ہوں ہمیں یونینیمسلی یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم نے ان کو کامیاب نہیں ہونے دینا. میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی مجھ سمیت دکھی ہے. یہاں بیٹھ کے باتیں ہمیں سب کو کرنی چاہیے لیکن ہمیں کولیکٹیولی کو سوچنا چاہیے کہ وے فارورڈ کیا ہے. بلوچستان کے معاملے پر سیاست نہ کریں. چند لوگ استعمال کر کے بلوچستان میں افراتفری پھیلائی جا رہی ہے. چاہے آپریشن پر 1000 ارب لگیں ہمیں مل کر دہشت گردی پر قابو پانا ہوگا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سینٹ میں اظہار خیال. کہا ناراضی کے نام پر دہشت گردی کسی صورت قبول نہیں. دشمن چاہتا ہے پاکستان معاشی قوت نہ بنے. سینیٹر شہری رحمان نے کہا کوئی اچھے یا برے دہشت گرد نہیں ہوتے. دہشت گردوں سے کوئی مذاکرات نہیں ہونے چاہیے. ہمیں اچھے اور برے دہشت گردوں کا فرق روکنا ہوگا. سینیٹر عرفان صدیقی بولے دہشت گردی کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں. اہداف سے بھٹکنے کی وجہ سے ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکے. عالمی برادری کی بلوچستان میں دہشت گردی کی شدید مذمت. ترجمان امریکی سفارت خانے نے کہا حملوں میں سیکیورٹی اہلکاروں اور عوام کو نشانہ بنایا گیا. دل جاں بحق خاندانوں اور پیاروں کے لیے غمزدہ ہے. چین نے کہا پاکستان میں دہشت گرد حملوں کی شدید مذمت کرتے ہیں. انسداد دہشت گردی کارروائیوں میں پاکستان کی بھرپور حمایت جاری رکھیں گے. یورپی یونین نے کہا دہشت گردی اور تشدد کی کسی معاشرے میں کوئی جگہ نہیں. دہشت گردی جمہوری بنیادوں کے لیے اہم خطرہ ہے. ایرانی سفارت خانے نے پاکستانی حکومت اور عوام سے تعزیت کا اظہار کیا. اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات رک گئے. اسلام آباد لوکل گورنمنٹ ترمیمی بل سینٹ میں بھی منظور. الیکشن ایکٹ میں مزید ترمیم کا بل بھی منظور. ترمیمی بلز وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پیش کیا. بلدیاتی انتخابات رکنے کے بعد اسلام آباد میں دوبارہ حلقہ بندیاں کرنے کی تیاریاں. صدر مملکت کی منظوری کے بعد اسلام آباد لوکل گورنمنٹ ایکٹ قانون بن جائے گا. ترمیم کے مطابق الیکشن کمیشن اسلام آباد کی دوبارہ بلدیاتی حلقہ بندیاں کرے گا. نئے ایکٹ کے تحت اسلام آباد کی ہر یونین کاؤنسل کے 9 جنرل وارڈز ہوں گے. براہ راست انتخاب میں ووٹرز صرف 9 جنرل وارڈز کے امیدواروں کو ووٹ دیں گے. 9 وارڈز ممبران خاتون، نوجوان، اقلیت اور مزدور یا کسان کو منتخب کریں گے. آخری مرحلے میں یونین کاؤنسل کے 13 ممبران چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب کریں گے. بلوچستان کے مسائل کو سیاسی طور پر حل کرنا ہوگا. طاقت کا استعمال کرتے 20 سال گزر گئے. سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کی چودھری شجاعت حسین سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا طاقت کا استعمال کرنے کے باوجود کچھ صوبوں میں مسلح گروہ کا اثر و رسوخ بڑھتا جا رہا ہے. بلوچستان کا حل حکمت عملی سے نکالنا ہوگا. بلوچستان اور KP میں مسئلہ وسائل کا ہے. حکومت 5 سال پورے کرے گی یا نہیں یہ میرا کام نہیں. ہم موجودہ پارلیمنٹ کو عوام کا نمائندہ نہیں مانتے. JUI PTI کے ساتھ حلیف نہیں ہے. تحریک انصاف میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں. بانی چیئرمین کی قیادت میں پوری پارٹی متحد ہے. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو. کہا اگر پارٹی نے ٹوٹنا ہوتا فروری میں ٹوٹ جاتی. ہماری پارٹی کا ٹوٹ جانا ان کی خام خیالی ہے. سپریم کورٹ نے 39 ارکان کو PTI MNAs ڈکلیئر کرنے کا حکم دیا. الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ سے رہنمائی مانگی ہے کہ پہلے وہ فیصلہ آ جائے. امید ہے سپریم کورٹ اپنا حکم اور واضح کر دے گی.
पी टी आई का इस्लामाबाद जलसे के बाद मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने का फैसला। बानी पी टी आई ने पार्टी रहनुमाओं को हिदायत जारी कर दी। लीगल टीम को जलसे की NOC हासिल करने का टास्क दे दिया। तारीख का फैसला मकामी क़यादत से मुशावरत के साथ किया जाएगा। ताजिरों ने आज मुल्क भर में शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया। मरकजी सदर अंजुमन ताजिरान काशिफ चौधरी ने कहा, हमारा मुतालबा है मुआशी निज़ाम को दुरुस्त किया जाए। ताजिर और सनत का टैक्स दे देकर तंग आ चुके। लाहौर में ताजिरों से खिताब में अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर्रहमान ने कहा, हम IPPs को नहीं पाल सकते। महंगे बिजली बिल्स ने मुल्क की मईशत और सनत को बर्बाद कर दिया। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने हड़ताल की हिमायत करते हुए कहा, महंगाई और नाजायज़ टैक्स ने अवाम का जीना दो भर कर दिया। मरकजी अंजुमन ताजरान के साथ तंजीम ताजरान पाकिस्तान ने भी शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया। सऊदी अरब में कारकुनों के लिए नए कवानीन मुतारिफ करा दिए गए। नए कानून के मुताबिक कारकुन को शादी, वफात और बच्चा होने पर तनख्वाह समेत छुट्टी का हक हासिल होगा। कारकुन को दौरान मुलाजमत वजह बताए बगैर इस्तीफ़ा देने का इख्तियार भी दिया गया है। कफील या मुलाजमत देने वाला इदारा 7 दिन के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा 60 दिन के लिए इस्तीफ़ा मुलतवी करने की दरख्वास्त कर सकता है। भारत के जय शाह बिला मुकाबला ICC के चेयरमैन मुंतखब। जय शाह के खिलाफ किसी भी उम्मीदवार ने ICC चेयरमैनशिप के इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया। ICC के चेयरमैन 1 दिसंबर से ओहदे का चार्ज संभालेंगे। जय शाह का कहना है कि उनकी पहली तरजीह क्रिकेट को पहले से ज़्यादा मकबूल बनाना है।